चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। सामईन मोहतरम, हमने इस हफ्ता में सूरह इब्राहीम की आखिरी आयत और सूरतुल हिज्र की इब्तिदाई 9 आयत का मुताला किया है। सूरह इब्राहीम की आयत में काबा की इमारत की तामीर नौ के मौका पर की गई हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआओं का जिक्र है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के नहायत ही बरगुज़ीदा पैगम्बर हैं और आपको जद्दुल अंबिया का खिताब भी हासिल है। आप अल्लाह के खलील भी हैं। आपको बहुत ज़्यादा आजमाइशों से गुजरना पड़ा और इसके बाद अल्लाह ताला ने आपको ये एजाज़ बख्शा कि आपको आपके बाद आने वाले इंसानों के लिए इमाम का मकाम अता फरमाया गया। इसका जिक्र कुरान मजीद के मुख्तलिफ मकामात पर किया गया है। आपको सूरह नहल की आयत नंबर 120 में जिन अल्फाज से याद किया गया उनमें से एक ये है कि आपने कुफ्र और शिर्क के खिलाफ इस जुर्रत से मुकाबला किया जो एक पूरी उम्मत का काम था। यानी एक वक्त वो था जब हजरत इब्राहीम और उनकी अहलिया मोहतरमा के अलावा रुए ज़मीन पर कोई भी तौहीद का नाम लेवा मौजूद न था, लेकिन आपने उस वक्त के बादशाह नमरूद के सामने भी तौहीद का पैगाम बड़ी जुर्रत के साथ पेश किया और दलाइल के साथ उसे लाजवाब कर दिया। कुरान मजीद में फरमाया गया है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम एक उम्मत का मकाम रखते हैं। आपके जिन इम्तियाज़ात का जिक्र सूरह नहल की आयत नंबर 120 के अंदर किया गया उनमें एक आपका इम्तियाज़ ये है, फरमाया कि इन्ना इब्राहीम कान उम्मतन कानितन लिल्लाहि हनीफा। यानी वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के सामने झुकने वाले, आजिज़ी इख्तियार करने वाले थे और तौहीद पर अमल पैरा होते हुए वो उस वक्त के कुफ्र और शिर्क से भरे हुए माशरे से उन्होंने अपने आप को बिल्कुल अलग थलग कर लिया था। अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ये एजाज़ भी बख्शा, इन तमाम आजमाइशों से गुजरने के बाद आपको ये एजाज़ हासिल हुआ कि दुनिया के जितने भी मज़ाहब हैं वो उनके तमाम मानने वाले अपना ताल्लुक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ जोड़ते हैं। यहूदी, ईसाई, मुशरिकीन और मुसलमान, इन तमाम मज़ाहब का दावा ये है कि हम हकीकी मानों में इब्राहीमी हैं। सूरह आल इमरान की आयत के अंदर अल्लाह ताला ने इस बात की वज़ाहत फरमा दी है कि हज़रत इब्राहीम तो तौहीद परस्त है। जो अपने आप को इब्राहीमी कहलाता है या कहलाने का दावा करता है, उसके लिए ज़रूरी है कि वो देख ले कि वो हज़रत इब्राहीम के पैगाम पर किस हद तक अमल पैरा है। उन आयात का खुलासा ये है कि उम्मत मुस्लिमा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी ही वो हस्ती हैं जो हज़रत इब्राहीम के हकीकी मानों में पैरोकार हैं और यहूद, नसारा और मुशरिकीन के दावे की नफ़ी की गई है कि चूँकि इनका अमल हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पैगाम के बिल्कुल उलट था, लिहाजा इनका ये दावा इब्राहीमी होने का बिल्कुल बेबुनियाद है। सूरह यूनुस के बाद सूरह नहल तक तमाम सूरतों में हक और बातिल के दरमियान एक कशमकश का जिक्र किया गया है। मुखालिफीन हक की ज़हनियत और अंदाज फ़िक्र का जिक्र है कि वो क्यों हक की मुखालिफत करते हैं और हक के खिलाफ वो क्या क्या हरबे इख्तियार करते हैं। मज़कूरा वाला सूरतों की आखिरी आयत में अल्लाह ताला दावत हक पेश करने वालों को इत्मीनान और तसल्ली दिलाते हैं कि वो मुतमईन रहें और अपना काम जारी रखें। दूसरी तरफ हक की मुखालिफत करने वालों को इनके दर्दनाक अंजाम से भी आगाह किया गया है कि ये लोग इस वक्त दुनियावी मफादात के हुसूल को आखिरत की कामयाबी पर
ترجیح دے رہے ہیں اور ضد اور حق درمی کی وجہ سے حق کو قبول نہیں کر رہے، لیکن عنقریب انہیں ندامت و شرمساری کے علاوہ کچھ نہیں ملے گا۔ ان صورتوں میں اللہ کے عذاب کا ذکر کیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں یہ بات واضح طور پر ذہن میں رکھنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ خواہ مخواہ کسی کو عذاب میں مبتلا نہیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ نے پہلے دن سے انسانوں پر واضح کر دیا ہوا ہے کہ دنیا کی یہ زندگی انسان کے لیے امتحان گاہ ہے۔ سورہ ملک کی آیت نمبر 2 میں فرمایا کہ اللہ نے انسان کو دنیا میں بھیج کر اس کا امتحان لینا ہے کہ کون اس کے احکام کی پابندی کرتا ہے اور کون کفر و شرک اور نافرمانی کی راہ اختیار کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ اعلان بھی فرمایا تھا کہ میری طرف سے دی گئی ہدایت پر عمل کرنے والوں کو نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ کوئی حزن۔ اس کے ساتھ ہی اللہ نے انسان کو فطری طور پر خیر اور شر، نیکی اور بدی کے درمیان فرق کر سکنے کی صلاحیت بھی عطا کر دی ہوئی ہے۔ اس کے ساتھ ہی کتابیں نازل کی اور انبیاء بھیجے تاکہ وہ ان کتابوں پر لوگوں کو عمل کر کے دکھا دیں۔ اس کے بعد انسان کو فیصلہ کرنے کی صلاحیت عطا کر کے اسے آزاد چھوڑ دیا ہے کہ وہ وہ اطاعت یا نافرمانی میں سے جون سی راہ اختیار کرنا چاہے، یہ اس کا اختیار ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ اعلان فرما دیا ہے کہ کوئی انسان اپنے بارے میں جس طرح کا فیصلہ کرے گا اللہ تعالیٰ اسی راہ پر اس کو چلا دیں گے۔ قرآن مجید کے متعدد مقامات پر فرمایا گیا ہے کہ عذاب کا مستحق ٹھہرا کر انسان خود اپنے اوپر ظلم کرتے ہیں۔ اللہ کو اس کی مخلوق یعنی انسان بڑی پیاری ہے۔ وہ انسانوں کو قطعاً عذاب میں مبتلا نہیں کرنا چاہتا۔ اس نے تو جنت کے نقشے اس انداز سے پیش کیے ہیں اور اپنی رحمت کے حصول کے راستے بھی بتائے ہیں کہ کتنے آسان طریقوں سے وہ اللہ کو راضی کر لیں، لیکن اس سب کچھ کے باوجود اگر کوئی حق کی مخالفت اور انبیاء کی نافرمانی کرنے پر تلا ہوا ہے اور اپنے آپ کو جہنم میں ہی لے جانا چاہتا ہے تو یہ فیصلہ انسان خود کرتا ہے۔ سورہ بنی اسرائیل میں فرمایا گیا کہ اپنی خوش قسمتی اور بد نصیبی کے فیصلے انسان خود ہی کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تو اپنی صفات میں بہت زیادہ مغفرت کرنے والا اور ہر شخص پر ہر وقت رحمت کرنے والا اپنے آپ کو قرار دیا ہے۔ اس کے پاک ناموں میں صرف 2 نام ایسے ہیں جن میں اس کی جباریت، قہاریت اور اس کے بدلے کا ذکر ہے۔ باقی تمام اسماء الحسنہ جو ہیں ان کے اندر اس کی بخشش اور اس کی رحمت کا ذکر ہے۔ تو میں آخر میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ سورۃ انبیاء کے آخر میں جو اللہ کے عذاب کا ذکر کیا گیا اس سے یہ نہ سمجھا جائے کہ اللہ تعالیٰ کا عذاب غالب ہے، بلکہ 9ویں سپارے کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ واضح اعلان فرما دیا ہے کہ رحمتی وسعت کل شیء۔ اللہ تعالیٰ نے تو انسانوں کو معاف کرنا ہے، جنت میں بھیجنا ہے۔ یہ انسان ہی ہیں جو اپنے آپ کو جہنم کی طرف لے جا رہے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ